बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से कितना प्यार था। हुज़ूर सय्यद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रातें जो थीं वो आप अल्लाह के हुज़ूर सरबसजूद रहते और इतनी इबादत रियाज़त फरमाते कि आपके पाँव मुबारक मुतवर्रम रह जाते। आपकी हयात पाक में कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए दुआएं न की हों। ये आपका दीन इस्लाम की तबलीग इशाअत के बाद सबसे बड़ा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक अहमियत थी वो इस बात की थी कि आपकी उम्मत जो है वो हिदायत के रास्ते पे आए और उम्मत की बख्शिश हो जाए। सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन सैयदना अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को से फरमाने लगे कि अबू ज़र आओ चलें ज़रा गरीबों की ख़बरगिरी कर लें। अब ये मिजाज शरासे नबूवत थे ना, सहाबा किराम जो आपके करीब रहते थे, उन्होंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी गुरबा से आपकी क्या मुराद है। फरमाया वही जिन्हें कोई देखने नहीं जाता, जिनकी जाके कोई हाल अहवाल नहीं पूछता, उनके पास चलें। तो इन्होंने अर्ज़ किया हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी में, या रसूलल्लाह लगता है आपकी मुराद जो है वो कब्र में सोने वाले जो मुर्दे हैं उनसे मुराद है आपकी, जो लोग दुनिया से चले गए, फ़ौत हो गए, फ़ौत शुदगान मुराद है। तो सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ तुम सही समझे। फिर वहाँ से उठे तो अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में कब्रिस्तान में गया और वहाँ जाके आप एक कब्र के पास रुक गए, और जब आप रुके तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो चश्माने मुबारक थी उनसे आंसू के चश्मे रवां हो गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे आपने रोना शुरू कर दिया। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पाक को, जब चश्माने पाक को पुरनम देखा तो मैं भी परेशान हो गया, और मैंने कहा या रसूलुल्लाह, अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह क्या बात, आपको किस चीज़ ने रुला दिया। तो आप रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इस कब्र में जो मुर्दा है उसकी हालत देख के, जो इस साहिब कब्र है उसको अज़ाब हो रहा है, और ये मेरा एक उम्मती है, मैं इसके लिए परेशान हो गया हूँ। उसी वक्त जनाब जिब्रील अमीन जो थे वो हाज़िर हुए और आके अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको देख के तो मलाइका आसमानी जो है उन्होंने भी रोना शुरू कर दिया। या रसूलुल्लाह आपकी ये हालत हमसे देखी नहीं जाती, आप इस आदमी के हक़ में दुआ फरमाइए, साहिब कब्र के बारे के हक़ में दुआ फरमाइए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ फरमाना शुरू की। फ़ौरी तौर पे कब्र से आवाज़ आई या रसूलुल्लाह अल्लाह के अज़ाब से मुझे बचाइए, या रसूलुल्लाह मुझे अमान दिलवा दीजिए, या रसूलुल्लाह मुझ पे करम कीजिए, मेरे ऊपर नीचे ऊपर दाएं बाएं हर तरफ जो है वो आतिश जल रही है, आग ही आग है मेरे हर तरफ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है जवान तू बता, साहिब कब्र से सवाल किया, तू बता किस वजह से तू इस अज़ाब का मुस्तहिक हुआ है। उसने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह असल में वालदा की दुआ की वजह से मैं इस नौबत को पहुँच गया हूँ। चुनाके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी से फरमाया जाके ऐलान कर दो, लोगों से पूछो ये इस कब्र का कौन रिश्तेदार है, और इसका वो अगर कोई रिश्तेदार है, इसकी वालदा है तो वो हाज़िर हो जाए। इतनी देर में लोग निकले, इकट्ठे हुए तो देखा एक बुढ़िया खातून है, वो लाठी के सहारे चलती हुई आ रही है, बहुत वो नहीफ़ व नज़ार है। वो आके कब्र के सराने खड़ी हो गई और आके अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपने मुझसे पूछा है कि ये कब्र किसकी है, तो ये तो मेरा नूर नज़र था, ये मेरा बेटा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भाई तुम इससे खफा थी, नाराज़ थी। कहा या रसूलुल्लाह मैं नाराज़ इसलिए हूँ कि एक बार ऐसा हुआ कि ये नशे की हालत में घर आया और मैंने इसको मना किया तो इसने मुझे ज़दोकोब करना शुरू किया और मार कर मेरा हाथ भी इसने तोड़ दिया था। इस वक्त मेरी ज़ुबान से बेसाख्ता निकल गया, जा अल्लाह तुझसे कभी राज़ी ना हो। रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कल्ब अतर आपको पता है वो कितना नर्म व नाज़िक था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल भर आया और फरमाया तुम माँ हो, इस पे रहम करो, इसको माफ़ कर दो, ज़रा कब्र पे कान तो धरो, सुनो कि तुम्हारा बेटा क्या कह रहा है। तो उस औरत को भी अल्लाह की कुदरत से आवाज़ें आनी शुरू हो गईं, और वो अजीब व गरीब आवाज़ें आ रही थी, और बार बार वो कह रहा था या रसूलुल्लाह मुझे अज़ाब से बचाइए, मुझे अमान दिलवा दीजिए, मेरे ऊपर नीचे दाएं बाएं हर तरफ हर चार जानिब आग लगी हुई है। जब बुढ़िया ने ये फरियाद सुनी तो माँ थी, उसका दिल भर आया,
وہ بھی رونے لگ گئی اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس سے راضی ہو گئی ہوں، میں دل سے اس کو معاف کرتی ہوں۔ جب یہ اس عورت نے کہا اور یہ روتے ہوئے وہ کہہ رہی ہے، یہ ہے ماں کا دل۔ میں جو بات سمجھانی چاہتا ہوں آج کے نوجوان نسل کو کہ خدا کے لیے ماؤں کو ناراض نہ کرو، ماں کے دل کو دکھ نہ دو۔ ماں کا دل جب دکھتا ہے تو عرش الہی ہل جاتا ہے، اور پھر اس کی جو دعا یا بد دعا ہے وہ سیدھی رب تعالیٰ کی بارگاہ تک پہنچ جاتی ہے۔ اس سے ڈریں۔ اور جب یہ بات ہوئی تو اس بچے کی آواز آئی، اماں جان اب آپ گھر کو لوٹ جائیے، میرا کام آپ کی دعا سے بن گیا ہے، اللہ نے مجھ پر رحم فرما دیا ہے، اللہ نے مجھے بخش دیا ہے۔ تو میں آج کے یہ کیوں پہلے بھی میں نے ایک دو واقعات اس طرح کے جو تھے نوجوانوں کو بتائے تھے، وہ اس لیے میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ آج کل اتنی شکایتیں ملتی ہیں کہ نوجوان نسل جو ہے ان کو چاہیے تو وہ جلدی چاہتے ہیں کہ ہم کسی عروج پہ پہنچ جائیں، ہم افسر لگ جائیں، ہمارا کاروبار بہت زیادہ ہو جائے، ہمارے پاس دنیا کی ساری نعمتیں آ جائیں، اور پھر وہ در بدر لوگوں کے پاس جاتے ہیں۔ بعض لوگ پیر حضرات کے پاس جاتے ہیں، جی میری یہ مسئلہ ہے، میرے کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے، میری مدد کیجئے، میری رہنمائی کیجئے۔ میں بارہا یہ کہہ چکا ہوں، دنیا کا کوئی پیر آپ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا اگر آپ کی ماں ناراض ہے۔ آپ دیکھیے کہ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول تھے، لیکن والدہ کی ناراضگی کی وجہ سے جان نہیں نکل رہی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جو تھا وہ ان کی والدہ کو بلایا، پوچھا، اور پھر آپ نے فرمایا کہ اگر آپ اس کو معاف نہیں کرتی بیٹے کو تو پھر صحابہ سے فرمایا، سیدنا بلال حبشی دیگر سے، کہ لکڑیاں اکٹھی کرو۔ تو اس سے پوچھا لکڑیاں کس لیے؟ آپ نے فرمایا کہ کل کو یہ جہنم کی آگ میں جلے گا تو اس کو ہم جلا دیں گے زندہ۔ تو یہ سن کے والدہ نے کہا میں یہ نہیں چاہتی، میں نے اس کو دل سے معاف کیا۔ اسی وقت ان کی جان نکل گئی تھی۔ صحابی ہونا کتنا بڑا درجہ ہے، لیکن اگر ماں ناراض ہو تو آپ دیکھیں صحابی کے لیے بھی کتنی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ اس لیے آج کے نوجوانوں کو میں دست بستہ بار بار نصیحت کر رہا ہوں، اپنے ماں باپ کی عزت کرو، ماں باپ کی توقیر کرو، ماں باپ کی خدمت کرو۔ یہ کامیابی کا راستہ ہے، یہ وہ عمل ہے جس سے آپ کو کاروبار میں برکت ملے گی، زندگی میں برکت ملے گی، صحت میں برکت ملے گی۔ کوئی کاروبار میں مٹی میں ہاتھ ڈالو گے تو سونا ہو جائے گی ماں باپ کی دعا سے۔ ان کی دعا اتنی اہم ہے کیونکہ ان کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی ہے۔ ماں باپ کی ناراضگی میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی ہے۔ فرشتے بد دعا کرتے ہیں اس شخص کے لیے جو اپنے ماں باپ کا گستاخ ہوتا ہے، ماں باپ کا خدمت گزار نہیں ہوتا۔ اس بات کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں تڑپ جاتا ہوں جب مجھے مائیں فون کرتی ہیں کہ ہم جو ہے اپنی اولاد سے تنگ ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی کہ ایک ماں نے مجھے کہا روتے ہوئے کہ غازی صاحب میں تھک چکی ہوں اس اولاد کے ہاتھوں، خدا کے لیے ان کے لیے ہم نے اتنی محنت کی، تو میری جو اولاد ہے اس کے لیے دعا کر دیں۔ تو ہم تو دعائیں کرتے ہی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو، نوجوانوں کو، بچوں کو، بیٹیوں کو ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔